दोस्तों, क्या ये पता लगाना मुश्किल है कि आप जो गाड़ी इस्तेमाल कर रहे हैं उसकी वैल्यू क्या है। कोई भी गाड़ी को बेचने वाला या खरीदने वाला उसकी वैल्यू आराम से बता देगा। और क्या ये पता लगाना मुश्किल है कि आप जिस घर में रह रहे हैं उसकी वैल्यू क्या है। कोई भी ज़मीन खरीदने या बेचने वाला उसकी वैल्यू आसानी के साथ में बता देगा। आपका पहनावा, ऊंची शान और शौकत देख करके हर कोई बता देगा कि आप कैसे दिखते हो। लेकिन दुनिया में एक चीज़ ऐसी है जिसकी वैल्यू कोई इंसान नहीं लगा सकता, और वो है आप। आज एक क्वेश्चन मैं आप लोगों से पूछता हूँ कि आप लोगों की नज़र में आपकी वैल्यू क्या है। आपकी वैल्यू क्या है, ये सवाल मैंने कई लोगों से पूछा। आपको आश्चर्य होगा ये जानकर कि सभी लोगों से पूछने के बाद में जो हमें उत्तर मिले वो चौंकाने वाले थे। जब मैंने एक शख्स से पूछा कि तुम्हारी वैल्यू क्या है, तो उसने कहा बस 15,000 महीना मुझे मिल जाए, यही मेरी वैल्यू है। दूसरे ने कहा मैं 60 लाख का स्वामी हूँ। मैंने पूछा कैसे, तो उसने जवाब दिया मेरा 60 लाख का फ्लैट है और मैं इसका अकेला मालिक हूँ। ये फ्लैट मेरे बाप के नाम का है जो मुझे ही मिलने वाला है, इसीलिए मेरी वैल्यू 60 लाख की है। तीसरे शख्स से पूछा कि तेरी वैल्यू क्या है, तो वो कहने लगा मेरी वैल्यू 20 लाख की है। मैंने पूछा वो कैसे, तो वो कहने लगा मेरी शादी होने वाली है और इतना रुपया तो मुझे मिल ही जाएगा, इसलिए मैं 20 लाख का आदमी हूँ। लेकिन सबसे हैरान करने वाला जवाब निराशा में डूबे उस इंसान का था। उसने कहा सर मेरी कीमत तो 2 कौड़ी की भी नहीं है। मैं किसी काम का नहीं हूँ, मेरे पास कोई नौकरी नहीं है। मगर इन सब से हटकर एक मजदूर लड़का, जिसके जवाब ने मुझे बहुत ज़्यादा प्रभावित कर दिया, वो लड़का बोला सर मेरी कीमत करोड़ों रुपए की है। मैंने हैरान होकर उससे पूछा आखिर कैसे। वो लड़का बोला मेरा शरीर मेरी मशीन है, इस शरीर से मैं करोड़ों की दौलत कमा सकता हूँ, इसलिए मेरी वैल्यू करोड़ों की है। लेकिन अगर मैं काम ही ना करूं तो मैं 2 कौड़ी का आदमी हूँ। इस लड़के के शानदार जवाब ने मुझे बहुत कुछ सोचने के लिए मजबूर कर दिया, और मेरी लाइफ का एक्सपीरियंस भी यही कहता है कि ऐसे ही सोच वाले लोग अपनी लाइफ में एक दिन टॉप पर पहुंचते हैं। दोस्तों, अगर आप भी टॉप पर पहुंचना चाहते हैं तो इन सारे जवाबों को ध्यान से सुनिए। इनके जवाबों में ही इनका फ्यूचर छुपा है। पहला नौजवान जिसने कहा था 15,000 रुपये महीना आ जाए वही मेरे लिए बहुत है। ये व्यक्ति निराशा में डूबा हुआ है और यही समझ बैठा है कि बस 15,000 ही बहुत है जिंदगी को जीने के लिए। दूसरा, जिसने खुद को 60 लाख का आदमी बताया, जिसके पास बाप का दिया हुआ एक प्लाट है, ये आलसी, निकम्मा और कामचोर है। ये इसी आस में लगा हुआ है कि कब इसके बाप का दम निकले और फ्लैट इसके नाम मिल जाए। अगर इसके पास से ये फ्लैट चला गया तो ये भी 2 कौड़ी का आदमी नहीं बचेगा। ये शख्स तो उस मजदूर से भी गया गुजरा है जो सुबह काम करने जाता है और शाम में 400-500 रुपये कमा के अपने घर लौटता है। तीसरा, वो हरामखोर इंसान जो दहेज के पैसे के ऊपर बैठा हुआ है। ये एक ऐसा इंसान है जो दूसरे के पैसे पर गिद्धों की तरह नजर लगाए बैठा है और हराम का माल उड़ाने की फिराक में है। अगर इसे दहेज ना मिला तो ये भी 2 कौड़ी का आदमी है। लेकिन सबसे ज्यादा कमाल उस लड़के ने किया जो अपनी वैल्यू करोड़ों की बता रहा है, कि सोच ने बता दिया कि वही जीत का सच्चा हकदार है। ये बिल्कुल सच है दोस्तों कि इस शरीर से लाखों, करोड़ों, अरबों कमाए जा सकते हैं, और अगर सही काम न लिया तो ये शरीर मट्टी के सिवा कुछ नहीं। आज की इस वीडियो में समझते हैं
کہ کسی چیز کی ویلو کچے مال سے ڈیسائیڈ کبھی نہیں ہوتی، اس کی ویلو ڈیسائیڈ ہوتی ہے اس کچے مال سے آپ کیسی چیز تیار کر سکتے ہیں یا تیار کرتے ہیں۔ پینٹنگ تیار کرنے کے لیے کیا چاہیے؟ کلرز یعنی کہ رنگ، پیپر اور برش۔ یہ ساری چیزیں بہت سستے میں آ جاتی ہیں، لیکن ان سے جو پینٹنگ بنتی ہے وہ 1000 میں بکتی ہے، لاکھ میں بکتی ہے، 10 لاکھ میں بکتی ہے، جس کی کوئی قیمت بھی نہیں ہوتی۔ پینٹنگ کی ویلو رنگ اور برش ڈیسائیڈ نہیں کرتے، پینٹنگ کی ویلو بنانے والے کی لگن ڈیسائیڈ کرتی ہے کہ وہ کس طرح کی کیا چیز بنا کر تیار کرتا ہے۔ جتنی بڑی آپ کی سوچنے کی شکتی ہوتی ہے اس کی قیمت بھی اتنی ہی زیادہ ہوتی ہے۔ اب میں آپ سے پھر سے پوچھ رہا ہوں، کیا آپ اپنے آپ کو پہچانتے ہیں، اپنے آپ کو جانتے ہیں؟ مزے کی بات تو یہ ہے کہ آپ بہت کچھ جانتے ہیں۔ میں تو آج صرف آپ سے اتنا ہی پوچھ رہا ہوں کہ آپ کیا خود کو جانتے ہو؟ کیا کبھی خود کو پہچانا ہے؟ لیکن دوست، آپ سب کچھ جان سکتے ہو اور ایک بہت ہی کڑوا زہر تو میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ خود کو بالکل بھی نہیں جانتے ہو۔ دوستو، خود کو جاننا دنیا کو جاننے سے بھی مشکل ہے۔ اس ویڈیو کو پورا دیکھنے کے بعد میں آپ سوچنا، میں کون ہوں، میں دنیا میں کس لیے آیا ہوں، مجھے کرنا کیا ہے اور میں کر کیا رہا ہوں، کیا مقصد ہے اس دنیا میں جینے کا۔ آج ہم سبھی لوگ ہر وقت یہی سوچتے رہتے ہیں کہ کیسے امیر آدمی بنے، کیسے ہمارے پاس میں پیسہ ہے، بس دوسروں کو دیکھنے میں لگ جاتے ہیں کہ اس کے پاس تو اتنا پیسہ ہے، وہ ایسا کر رہا ہے، وہ ویسا کر رہا ہے، لیکن کبھی اپنے آپ کو نہیں دیکھتے کہ ہم کیا ہیں اور ہم کیا کر رہے ہیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ غریبی میں پلا ہوا ایک بچہ جس نے زندگی بھر غریبی دیکھی ہو، وہ جا کر آخر میں ایک بہت بڑا آدمی بن جاتا ہے، اور ایک بہت بڑے آدمی کے گھر میں پیدا ہوا بچہ اپنی حرکتوں کی وجہ سے زمین پر آ جاتا ہے۔ دوستو، اگر آپ کو کچھ کرنا ہے تو سب سے پہلے اس سوچ کو نکال پھینکو کہ ہم کچھ نہیں کر سکتے۔ اتنا سمجھ لو کہ تم ایک وہ نایاب ہیرا ہو جو کوئلے کی کھان میں پڑے ہوئے ہو، بس تم کو اپنی چمک بکھیرنا ہے۔ کچھ ایسا کرو دوستو کہ لوگ تم کو اپنے سر کا تاج بنا لیں، تمہارے اندر سے نکلنے والی ایسی روشنی ہو جو پورے جہان کو روشن کر دے۔ دوستو، اصل انسان وہ ہے جو دوسروں کو پہچاننے سے پہلے اپنے آپ کو پہچانے۔ وہ جب تک ایسا نہیں کرے گا انسان کہلانے کے لائق نہیں بنے گا۔ انسان کے اندر اتنی اونچائیاں ہیں کہ وہ آسمانوں میں اڑ سکتا ہے، انسان کے اندر اتنی گہرائی ہے کہ وہ سمندر کی تہہ تک چلا جاتا ہے۔ انسان جو چاہے وہ کر سکتا ہے، بس کیا ہے اس کو اپنی ویلو پہچاننی ہے۔ میری یہ ویڈیو دیکھنے کے بعد میں آپ لوگ اپنے آپ سے سوال کریے گا کہ آپ کیا ہو، آپ کے اندر ایسی کون سی کوالٹی ہے جس سے آپ اس دنیا میں اپنا نام کو روشن کر سکتے ہو۔ ہر انسان کے اندر کوئی نہ کوئی کوالٹی ضرور ہوتی ہے، بس فرق صرف اتنا ہے کہ ہم اپنی کوالٹی کو پہچان نہیں پاتے۔ آپ لوگوں کو بس اپنی کوالٹی پہچاننا ہے اور پہچاننے کے بعد میں اس کے اوپر فوکس رکھ کے سفلتا کی طرف آگے قدم بڑھانا ہے۔ بس اب آپ آرام سے بیٹھیے اور سوچئے کہ آپ کی ویلو کیا ہے۔ اگر آپ کی سمجھ میں آ جائے تو کل سے آپ کی لائف بدل سکتی ہے، بس آپ کو خود کو بدلنا ہوگا۔